बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जूअ व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुस वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन। हकीकत सब्र में से और फ़ज़ाइल सब्र शुक्र की जिल्द से हम लोग का दूसरा आवाज़ है। हज़रत हकीकत सब्र का सारी इहाता फरमा रहे हैं, उसकी क्या असरात होते हैं ज़ाहिर पे और क्या असरात होते हैं बातिन पे, क्या असरात होते हैं मामूलात ज़िंदगी पे। काफ़ी हम आगे आ चुके हैं। इसमें अल्लाह पाक दुनिया को इम्तिहान गाह फरमा रहे कि हम आज़माएंगे आप लोगों को इन इम्तिहानों से, और उसमें जो इन इम्तिहानों में सब्र वाले होंगे उनको बशारतें सुना दें। अब उस इम्तिहान की तफसील बता रहे हैं, और उसमें जो उस इम्तिहान में साबित कदमी है वो उसकी तफसील हज़रत फरमा रहे हैं। तो इस आयत का काफ़ी हम इहाता करके आए हैं हज़रत के वास्ते से। आगे चलते हैं। चुनांचे आपने देखा होगा कि ताउन वगैरह के ज़माने, जैसे आजकल कोरोना है, साल हर साल से बेनमाजी भी नमाजी हो जाते हैं मुस्लिम माशरे में। हत्ता कि देखने में आया वहाँ पे चीन और दूसरे गैर मुस्लिमों में भी, वो भी मुसलमानों के पास और कुरान और उसकी में अपने आप को रिफ्यूज लेने के लिए, शेल्टर लेने के लिए पहुँचते रहे मुसलमानों के पास भी दुआओं के लिए। तो और हर शख्स को गुना आखिरत की फ़िक्र हो जाती है। मौत सामने आ जाती है तो मौत की हकीकत से तो काफिर भी इनकार नहीं करते। गो ये वाक़यात हमको नागवार होते हैं, मगर इनमें हमारे वास्ते हिकमत और मनफ़अत रखी हुई है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला हाकिम भी हैं और हकीम भी हैं। तो कोई न कोई हिकमत बैनुल-अक़वामी तौर पे या उस शख्स की ज़ाती मसलहतों के हिसाब से होती है, और अगर हमें हिकमत समझ ना आए तो उसकी हाकमियत के तकाज़े होते हैं। मुल्कों में जो है जो हुक्मरान होते हैं उनके मंसूबे होते हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं, कुछ इलाकों को खाली कराते हैं, कुछ को आबाद कराते हैं। तो उस किस्म की हज़रत फरमाए हैं कि ये वाक़यात हमको नागवार होते हैं, मगर उनमें हमारे वास्ते हिकमत और मनफ़अत रखी हुई है। अगर हक़ ताला हमारी मर्ज़ी के मुआफ़िक़ सब काम किया करे तो हमको आखिरत की तरफ कभी तवज्जो न हो। बस नागवार वाक़यात के पेश आना भी बड़ी रहमत है। जैसे उस्ताद की शफ़क़त ये है कि कभी कभी बच्चे को एक दो कमची मार दिया करे, वरना वो तो बदशौक़ है और ये भी उसके हाथ में न लगा देगा तो बच्चे बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। यानी उस्तादों को कभी नरमी कभी सख्ती, ये एक हमारी जो है बच्चों की तरबियत की ज़रूरी होती है। न पढ़ेगा न लिखेंगे बेजा हरकतों से, और न बेजा हरकतों से बाज आएगा, बल्कि सर पर चढ़ जाएगा। उस्ताद की शान में भी गुस्ताखी करने लगा। इस हालत में आप खुद ही राय देते हैं
کہ استاد کو تنبیہ و تادیب سے کام لینا چاہیے، اور اس کے حق میں اس کو شفقت بھی سمجھتے ہیں۔ پھر اس کی کیا وجہ ہے کہ ناگوار واقعات میں حق تعالیٰ کی رحمت کے اعتقاد نہ ہو؟ یہاں شاید سامعین کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو کہ غافلین کو ناگوار واقعات پیش آنے کی تو یہ حکمت ہے، مگر کاملین کو ایسے واقعات کیوں پیش آتے ہیں؟ وہ تو بدشوق نہیں ہیں جس سے ان کو تنبیہ کی ضرورت ہو، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اہل اللہ کاملین کو بھی ایسے واقعات بکثرت پیش آتے ہیں۔ اس شبہ کا جواب اس آیت میں لفظ لنبلونکم سے نکلتا ہے، کیونکہ اس میں اولاً حضرت صحابہ رضوان اللہ اجمعین کو خطاب ہے، جو سب کے سب کاملین تھے، اور ان سے فرمایا گیا کہ تم کو ان واقعات سے آزمائیں گے۔ قرآن کا پہلا مخاطب تو صحابہ ہیں۔ معلوم ہوا کہ کاملین پر ایسے واقعات بطور تنبیہ اور تادیب کے نہیں آتے، یعنی ٹریننگ کے نہیں آتے یا وارننگ نہیں ہوتی، بلکہ بطور تنبیہ امتحان کے پیش آتے ہیں، ٹیسٹ کی، جس کو کہ آزمائش کہیں۔ حق تعالیٰ ناگوار واقعات سے ان کی محبت اور عشق کا امتحان فرماتے ہیں کہ اپنی محبت میں کتنے سچے ہیں۔ ان کا دعویٰ ہے یہ حقیقی محبت ہے، اور حق تعالیٰ کو خود امتحان کی کوئی ضرورت نہیں، ان کو ہر شخص کی حالت خوب معلوم ہے، وہ دلوں کے راز جاننے والے ہیں، بلکہ اس امتحان سے دوسروں کو دکھلانا منظور ہے، مثلا ملائکہ وغیرہ فرشتوں کو دکھانا ہے کہ دیکھ ہمارے بندے مصائب میں کیوں کر ہم کو چاہتے ہیں، باوجود کہ ہم ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں، مگر پھر بھی وہ ہماری محبت سے نہیں ہٹتے، اور تکلیف کو عین راحت سمجھتے ہیں۔ بس اب اس شبے کا جواب ہو گیا ہے کہ کاملین پر ایسے واقعات کیوں آتے ہیں۔ نیز لفظ لنبلونکم میں اس طرف اشارہ ہے کہ کاملین کو مصائب سے کلفت بھی ہوتی ہے، یعنی تکلیف کا احساس ہوتا ہے، یعنی کانٹا بھی چبھ جائے تو اس کو وہ محسوس کرتے ہیں، کیونکہ یہ تو معلوم ہو چکا ہے کہ اس آیت کے مخاطب حضرات صحابہ ہیں، جو سب کے سب کامل ہیں، اور یہ بھی معلوم ہو گیا کہ ان پر یہ واقعات بطور امتحان کے آتے ہیں۔ ایک مقدمہ تو یہ ہوا، یعنی اس کا تو ایک سٹارٹنگ جو ڈسکشن ہے یہ ہوئی۔ اب اس کے ساتھ ایک مقدمہ یہ بھی ملا لو کہ بدون احساس کلفت کی امتحان نہیں ہو سکتا، اور یہ بالکل ظاہر اور بدیہی بات ہے، جس شخص کو ناگوار واقعات سے کچھ بھی کلفت نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو، اس کے حق میں ان کے امتحان نہیں کہا جا سکتا۔ امتحان ہمیشہ اس چیز سے ہوا کرتا ہے جس کو دوسرے پر بار پڑے، اور اس کو بار کا احساس بھی ہو۔ جب یہ بات سمجھ میں آ گئی تو ثابت ہو گیا کہ مصائب سے کاملین کو بھی کلفت ہوتی ہے، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کو بھی، میں نے عرض کیا نا، کانٹا چبھ جائے تو اس کو احساس ہوتے۔ اتنا ذوق ہے، اتنا فرق ہے کہ کاملین کو صرف جسمانی کلفت اور طبعی رنج ہوتا ہے، یعنی فزیکل جس کو کہتے ہیں، بس صرف باڈی کو اس کو ہوتا ہے، اور عقل بھی، کیونکہ اہل دنیا کو طول عمل کی وجہ سے بہت چیزوں کے ساتھ توقعات وابستہ ہوتی ہیں۔
حضرت کی ان باتوں کو جار رکھیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.